आपको इस वीडियो के बाद सुनने के बाद पता लग जाएगा कि खवातीन 95% जाहिल हैं या साहिल अदीम खुद 95% जाहिल है। साहिल अदीम साहब ने जो खवातीन को 95% जाहिल कहा, और जाहिल आपको पता है कि उर्दू की जबान में अरबी वाला जाहिल नहीं होता, बल्कि उर्दू की जबान में जिसको कुछ भी ना पता हो, जो बिल्कुल काम काज का ना हो, जिसको एक लफ्ज का ना पता हो, जिसको बिल्कुल एजुकेशन से कोई ताल्लुक ना हो। कॉलेजेस हमारे मदारिस को देखें, खासा मदारिस में भी आजकल जो है ना खवातीन की तादाद ज्यादा हो रही है और दीन की तरफ बहुत ज्यादा रगबत कर रही हैं। यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस में तो पहले से ही ज्यादा थी, तो लिहाजा खवातीन की अगर एजुकेशन की बात आप देखें तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि खवातीन तो ज्यादा मर्द हजरात से ज्यादा पढ़ी लिखी हैं। बात हमें मीडिया पर बैठ के करनी चाहिए या हमें किसी पब्लिक पॉइंट पर बैठ के करनी चाहिए? बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। तो वो लड़की ये कह देती है, आपके घर में जो खातून है, वालदा है, सिस्टर है या आपकी वाइफ है, वो भी जाहिर है, आप तो पागल हो जाते, आपको तो गुस्सा चढ़ जाता। तो दीन से दूर हो रहे हैं और आप आगे जाके माशाल्लाह और मनफी बातें कर रहे हैं, तो और दीन से दूर होंगे। तो साहिल अदीम साहब, आपका काम है फलसफे पे बात करना, और वो भी पता नहीं आप करते भी हैं या नहीं करते। दीन की लाइन में आप बनाए, अगर आना है तो प्रॉपर कोलस करके आए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर वाफिस से होंगे। एक बार फिर आपका दोस्त, आपका भाई मोहम्मद मूसा आपकी खिदमत में हाजिर है और एक ट्रेंडिंग मौजू लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। और आपको इस मौजू के बाद ये बात समझ आ जाएगी कि साहिल अदीम साहब ने जो पूरे मीडिया पर शोर मचाया हुआ है कि खवातीन 95% जाहिल हैं या नहीं है, आपको इस वीडियो के बाद सुनने के बाद पता लग जाएगा कि खवातीन 95% जाहिल हैं या साहिल अदीम खुद 95% जाहिल है। क्योंकि ये मौजू ऐसा है कि हर बंदे ने इसको तकरीबन सुन लिया होगा और हर बंदा इस पर बात अच्छी बात और मुस्बत बात सुनना चाहता है कि ये क्या मामला है, क्या मुहाजरा है, क्या खातून सही थी, क्या साहिल अदीम साहब सही थे, क्या खलील रहमान कमर साहब सही थे। तो लिहाजा इस पर एक छोटी सी मैंने कहा वीडियो बना दूं मुख्तसर अंदाज में, आपको समझ आ जाए कौन कितने पानी में है। तो लिहाजा पहली बात तो ये समझ लीजिएगा कि बाज अल्फाज ऐसे होते हैं कि इंसान अगर उसको अरबी की इस्तिलाह में करे तो उनकी जो ताबीर होती है वो थोड़ी सी मुख्तलिफ हो जाती है, और अगर आप उसको जो है यहाँ उर्दू जबान में करें उसकी ताबीर थोड़ी सी मुख्तलिफ हो जाती है। और बाज़ औक़ात इंसान अगर आगे कोई और इंसान है, अच्छा इंसान है, उसके लिए उस अल्फाज की ताबीर मुख्तलिफ हो जाती है। अगर वहां पर कोई दूसरा इंसान है उसके लिए उसकी ताबीर जो है ना मुख्तलिफ हो जाती है। मैं आपको इसको छोटी सी मिसाल से समझा देता हूँ। देखें, आपने सूरत फातिहा पढ़ी होगी, उसमें आखिरी लफ्ज़ आता है वलज़ालिन। मुझे इसमें हम ये दुआ मांग रहे थे कि हम उन लोगों के रास्ते में ना चलाइए जो कि गुमराह हो, वलज़ालिन जो कि गुमराह हो। अब यही लफ्ज एक सूरत उज़्ज़ुहा में आता है, ववजदका ज़ाल्लन फ़हदा। अब देखिए वहां पर वो बात हो रही थी गुमराह लोगों के बारे में, ईसाई यहूदी, ये जो जिन पर अल्लाह का कहर नाजिल हुआ, तो लिहाजा उनके लिए तो हमने कहा कि अल्लाह हमें रास्ते पे ना चलाइए जो कि गुमराह है। अब यहाँ पर ववजदका ज़ाल्लन में देखिए ये जो लफ्ज है ना ज़ाल्लन, ये अल्लाह के नबी के लिए आ रहा है। अब नाउज़ु बिल्लाह हम यहाँ पर ये माना नहीं कर सकते, क्योंकि है दोनों लफ्ज एक ही हैं, लेकिन इंसान चेंज हो गया। आगे वहां पर कोई और इंसान था और यहाँ पर बहुत ही मुकद्दस हस्ती हमारे सामने, तो यहाँ पर हम ये कहेंगे ववजदका ज़ाल्लन, और हमने आपको नावाकिफ पाया। ठीक हो गया, यानी कि अल्लाह ने आपको नावाकिफ पाया। नावाकिफ का मतलब बेखबर पाया शरीयत के चंद अहकाम से, जिस तरह उलमा इसकी बात बयान करते हैं। तो लिहाजा यहाँ पर वो तर्जुमा नहीं करेंगे, नाउजुबिल्लाह। यहाँ पर अगर हम गुमराही वाला तर्जुमा करेंगे तो बहुत बड़ी एक गलत चीज हम बयान कर देंगे। तो लिहाजा ये बात आपको समझ आ गई। बाज़ औक़ात इंसान के सामने जो चीज मौजूद हो उससे भी माने में जो है ना चेंजिंग आ जाती है। तो लिहाजा ये बात याद रखिएगा कि साहिल अदीम साहब ने जो खवातीन को 95% जाहिल कहा, और जाहिल आपको पता है कि उर्दू की जबान में अरबी वाला जाहिल नहीं होता, बल्कि उर्दू की जबान में जिसको कुछ भी ना पता हो, जो बिल्कुल काम काज का ना हो, जिसको एक लफ्ज का ना पता हो, जिसको बिल्कुल एजुकेशन से कोई ताल्लुक ना हो, उसको जाहिल कहते हैं। और अगर देखा जाए और अगर इस अल्फाज की ताबीर को खवातीन पर फिट किया जाए तो खवातीन बिल्कुल बेकसूर है। हम पूरी जो है सपोर्ट खवातीन को करेंगे, क्योंकि यहाँ पर खवातीन बिल्कुल बेकसूर हैं। देखिए अगर आप जाहिल का तर्जुमा उर्दू जुबान में मैंने आपको बताया कि हर चीज से नावाकिफ, हर वो कहते हैं ना ना काम का ना काज का, दुश्मन अनाज का, वो वाली सूरत यहाँ पर होगी कि खवातीन को कुछ भी नहीं पता। लेकिन अगर आप हमारी एजुकेशन को देखें, हमारी यूनिवर्सिटीज कॉलेजेस हमारे मदारिस को देखें, खासा मदारिस में भी आजकल जो है ना खवातीन की तादाद ज्यादा हो रही है और दीन की तरफ बहुत ज्यादा रगबत कर रही है। यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस में तो पहले से ही ज्यादा थी। तो लिहाजा खवातीन की अगर एजुकेशन की बात आप देखें तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि खवातीन तो ज्यादा मर्द हजरात से ज्यादा पढ़ी लिखी हैं, ज्यादा जो है ना एजुकेशन में बहुत ज्यादा आगे जा रही है। तो साहिल अदीम साहब की
یہ بات کہ 95% خواتین جاہل ہیں یہ بالکل جھوٹ اور غلط بات ہے، اور میں نے آپ کو بتا دیا کہ لفظ ایسا استعمال کیا گیا جو کہ بالکل خواتین کے اپوزٹ دلالت کر رہا ہے، تو لہذا اس سے یہ بات سمجھے کہ ساحل ندیم صاحب خواتین جاہل نہیں ہیں، بلکہ آپ نے جو بات کی اس میں آپ کو جاہل ہے، تو یہ بات کلیئر ہی آپ کو بات سمجھ آ گئی ہوگی کہ خواتین جاہل نہیں ہے۔ اور ایک اہم ہمارا پوائنٹ کہ آیا کہ یہ بات ہمیں میڈیا پر بیٹھ کے کرنی چاہیے یا ہمیں کسی پبلک پوائنٹ پر بیٹھ کے کرنی چاہیے؟ بالکل نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ آپ کو عوام سن رہی ہے، آپ کو مجمع سن رہا ہے، آپ مثبت پہلو میں بات کریں۔ آپ یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ بھائی خواتین 95% بے خبر ہوتی ہیں، ناواقف ہوتی ہیں، ان کو اس طرح کی کوئی الفاظ کہتے ہیں جو اس سے ملتے جلتے ہوں، لیکن آپ نے جاہل کہہ دیا۔ تو لہٰذا میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ بھائی کہیں پر آپ اپنا جو رویہ ہے نا اس کو مثبت بھی رکھیں، کہیں پر جو ہے نا آپ درمیانی پہلو میں بھی آئیں کہ یہاں پر بات کیا کرنی ہے۔ آپ نے زلفوں کو تاؤ دے کے جو ہے نا آپ جو چاہے بات کر رہے ہیں، آپ نے پہلے ماں کے قدموں کے نیچے سے جنت کو نکال دیا، اب آپ خواتین کو ایک پڑھی لکھی لوگوں میں سے نکال رہے ہیں، اب اللہ جانے آپ آگے کیا کس کو کیا نکالیں گے۔ تو ساحل ندیم صاحب گزارش یہ ہے کہ میڈیا کو دیکھ کر پبلک کو دیکھ کر بات کریں کہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں آپ۔ اور اس کے بعد ایک اور بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، ساحل ندیم صاحب نے جو سب سے بڑی غلطی کی جس کی وجہ سے خاتون پر جو ہے نا تہمت لگی کہ خاتون جو ہے نا وہ قرآن کی آیتیں نہیں سن رہی، خاتون نے سمپل سے سوال کیا کہ آپ مجھے یہ بتا دیں کہ جاہل کو جاہل کہنا، تو آپ آیت پڑھ کر سنا رہے ہیں۔ اب محترمہ کو آیت نہیں آتی، آپ محترمہ کو ترجمہ کر کے سیدھا ڈائریکٹلی ترجمہ بتائیں، ترجمہ کرنے کے بعد یہ بات بتائیں۔ یہ تو اس طرح ہو گیا نا، میں آپ کو کہہ رہا ہوں بھائی مجھے جو ہے نا کسی فار ایگزامپل کی بندہ کسی کے پاس گیا کہ مجھے پیسے چاہیے، وہ آگے سے نا قرآن مجید کی آیتیں پڑھ کے جو ہے نا اپنی جو ہے نا فضیلت بتانے لگ جائے۔ ایسا نہیں ہے بھائی، اس نے آپ کو پیسے چاہیے، آپ یس یا نو میں جواب دیں، آپ ان کو سیدھا سیدھا جواب دیں۔ اگر آپ اس طرح کریں گے ظاہر سی بات ہے وہ عربی اس سے ناواقف لوگ ہیں، انہوں نے تو یہی کہنا کہ سر آپ ہمیں آیتیں پڑھ کے سنا رہے ہیں، ہم آپ سے بات کیا کر رہے ہیں، تو لہٰذا اس طرح لوگ سمجھیں گے قرآن کی جو ہے نا توہین ہوگی۔ حالانکہ غلطی ساحل ندیم صاحب کی ہے کہ وہ کہاں پر آیتیں پڑھ کے سنا رہے ہیں۔ اور اس کے بعد جو اکثر سب سے بڑا پوائنٹ ہمارا جو ہم سب سے پہلے دن سے رو رہے ہیں کہ بھائی جس بندے کو دین کی بات کا نہیں پتا وہ دین کی بات کو نہ کرے، پروفیسر ہو، فلسفر ہوں یا جتنے مرضی پڑھے لکھے ہوں، لیکن جب دین میں نہیں گئے، کسی کے پاس بیٹھ کے دین نہیں پڑھا اور الٹی سیدھی باتیں کرتے رہے، تو بھائی گمراہ ہوں گے، گمراہ کریں گے اور گمراہی کا سبب بنیں گے۔ اب دیکھ لیں ٹرینڈنگ موضوع بنا ہوا ہے لفظ طاغوت، لفظ طاغوت، ٹھیک ہے بھائی لفظ طاغوت اب خواتون کو نہیں ہم پتا، آپ خاتون کو کہہ رہے ہیں لفظ طاغوت کا مطلب بتائیں، اب اس کو نہیں پتا، وہ کیونکہ دین سے اتنا ان کا تعلق نہیں رہا تو آپ ان کو بتا دیں۔ اب خواتین نے میم بنانا شروع کر دیے، لوگوں نے میم بنانا شروع کر دیے، بھائی وہ نہیں پتا اس کو۔ دیکھیں نا ایک چیز، آپ فور ایگزامپل آپ جو ہے میڈیکل کے اسٹوڈنٹ ہیں، مجھے وہ بات نہیں پتا، آپ مجھے نہیں پتا مجھے جاہل کہہ دیں گے؟ نہیں بھائی آپ مجھے بتائیں گے۔ پھر اسی طرح میں دین کا بندہ ہوں، میں دین کے بارے میں آپ سے کوئی سوال پوچھوں گا، آپ کو نہیں پتا، میں آپ کو جاہل کہوں گا؟ نہیں، بلکہ میں تو آپ کی رہنمائی کروں گا، آپ میری رہنمائی کریں گے۔ اس طرح طاغوت کا لفظ اس کو نہیں پتا وہ جاہل ہوگی؟ بالکل بھی نہیں۔ یہ جو آپ کا ایک کیا کہتے ہیں نیگیٹو رویہ ہے نا، اس کی وجہ سے بہت سے لوگ جو ہے نا بہت زیادہ پریشان ہیں ساحل ندیم صاحب۔ لیکن آپ کو میں سیدھی سی بات بتاتا ہوں کہ جو آپ نے کیا اس میں جو ہے نا آپ کی جو ایک ناوافقیت کی جو خبر ہے آپ کی وہ بالکل آپ پر صادق آ رہی ہے۔ جاہل کا تصور کرنا خواتین کے لیے، بلکہ لوگ آپ کو جاہل سمجھ رہے ہیں، تو خدا رہا ایسی باتیں نہ کریں۔ آپ ایک اگر آپ بننا چاہ رہے ہیں تو ٹھیک ہے، آپ ایک اسپیکر بنے، اچھے اسپیکر بنے، یہ کیا دین کی باتوں کو لے کے جو ہے نا آپ الٹی سیدھی باتیں کریں، لہٰذا یہ آپ کا رویہ بالکل غلط ہے۔ اب تو اس سے علماء نے بھی ویڈیو بنانا شروع کر دیے، لہٰذا تھوڑا سا خدا کا خوف کریں، خواتین جاہل نہیں ہیں۔ اگر وہ لڑکی یہ کہہ دیتی آپ کے گھر میں جو خاتون ہیں، والدہ ہیں، سسٹر ہیں یا آپ کی وائف ہے وہ بھی جاہل ہے، آپ تو پاگل ہو جاتے، آپ کو تو غصہ چڑھ جاتا، آپ اس ٹائم کیا کرتے؟ تو لہٰذا ایسے نہ کریں، ایک مجموعی طور پر آپ مخاطب کر کے کہہ رہے ہیں یہ انتہائی غلط بات ہے، تو اس سے بچا جائے، ایسی باتیں نہ پھیلائی جائے۔ آگے لوگ دین سے دور ہو رہے ہیں اور آپ آگے جا کے ماشاءاللہ اور منفی باتیں کر رہے ہیں تو اور دین سے دور ہوں گے۔ تو ساحل ندیم صاحب آپ کا کام ہے فلسفے پہ بات کرنا، اور وہ بھی پتہ نہیں آپ کرتے بھی ہیں یا نہیں کرتے، دین کی لائن میں آپ بنائیں، اگر آنا ہے تو پروپر کورس کر کے آئیں، جس طرح فلسفے کا کورس کر کے آئیں، لہٰذا اپنی جو ٹوم پٹانگ باتیں ہیں یہ پلیز یہاں پر نہ کریں، تھوڑا سا جو ہے نا ہم پر رحم کریں اور اپنے یہاں پر بھی رحم کریں۔ تو یہ امید کرتا ہوں بات سمجھ آ گئی ہوگی آپ کو کہ لفظ طاغوت اور ساحل ندیم صاحب کی الٹی سیدھی جو حرکتیں تھی وہ میں نے آپ کو بتا دی۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔